अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर फिजा खान और मैं हूं पाकिस्तान दरपर्दा में। आज आपको बताएंगे इस्तांबुल की मेज पर उम्मत की आवाज, OIC का तारीखी लम्हा और इस्लामी दुनिया का इम्तिहान। जब तक बम बरसेंगे बात नहीं बनेगी, ईरान का दो टोक मौक़िफ़ और पाकिस्तान का मासिक स्टॉक, सदर ट्रंप के लिए नोबेल इनाम की सिफारिश। भारतीय वज़ीर दाखिला का सिंध तास मुआहिदा बहाल करने से इनकार। नाज़रीन, इस्लामी ताउन तंजीम वज़ीर ख़ारजा इजलास जो है वो इस्तांबुल में जारी है और इस इजलास का जो थीम है बदलती दुनिया में OIC का किरदार है। खुद एक सवाल, एक पुकार और शायद एक तारीखी मौका भी है। फलस्तीन का जो मसला है आपको पता है आज भी जलता हुआ नासूर है और ईरान और इसराइल के दरमियान जो तनाव है वो भी उरूज पर है और दुनिया की आंखों के सामने मस्जिद अक्सा के दरो दीवार पर जुल्म की जो दुहाइयां हैं वो रकम हो रही हैं। ऐसे में इस्तांबुल में OIC इजलास महज रस्मी मुलाकात नहीं बल्कि उम्मत के इज्तिमाई ज़मीर की एक आजमाइश बन चुकी है। इस वक्त जब ईरान और इसराइल आमने सामने खड़े हैं और एक चिंगारी पूरे मशरिक़ वस्ता को शोला बना सकती है, तो ऐसे नाजुक वक्त में इस्लामी वज़राए ख़ारजा का जमा होना महज इत्तेफाक नहीं है, ये वक्त का तकाजा है। मुस्लिम ममालिक खुसूसन सऊदी अरब, टर्की, पाकिस्तान और मलेशिया पर आयद होती है कि वो महज करारदादों के तौर पर पेश ना करें बल्कि अमली जो स्ट्रैटेजी है, लाया अमल है, वो भी इख्तियार करें। मगर क्या इसराइल के खिलाफ अमली इक़दाम मुमकिन है? और OIC इजलास में जो तुर्क सदर उर्दवान है उन्होंने खुले अल्फाज में कहा है कि इसराइल पूरे खित्ते को आग में झोंकने पर तुला हुआ है और ईरान पर हमला बैनुल-अक़वामी अमन के खिलाफ एक खुली साजिश है। उन्होंने ईरान के दिफा को उसका जायज और नागुज़ीर हक करार दिया और इसके साथ साथ आलमी बिरादरी को ये तनबीह की कि वो इस तनाज़े को मजीद वुसअत इख्तियार करने से रोके। जरा सुनिएगा उन्हें। जी तो सुना आपने, ये इजलास इस्लामी दुनिया के लिए एक नुक्ता आगाज हो सकता है अगर नीयतों में खुलूस, बयानिए में यकसुई और फैसलों में जुर्रत हो। स्विट्जरलैंड के पुरसुकून शहर जिनेवा में जहां कभी अमन के मुआहदे तय पाते थे, अब ईरान और यूरोपीय ताकतों के माबैन कशीदगी की जो परतें वो खुली हुई हैं और जर्मनी, फ्रांस और बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा ईरानी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात करते हैं, बातचीत होती है, मुस्कुराहटों का तबादला होता है, मुस्तकबिल में दोबारा मुलाकातों की उम्मीद भी बन जाती है। लेकिन इसके साथ साथ जो मुज़ाकरात हैं उसके मुस्तकबिल के बारे में वो क्या कहते हैं, ज़रा ये भी सुन लीजिए। नाज़रीन, फ्रांस और बरतानिया जैसे जो ममालिक हैं जो दुनिया में जमहूरियत, इंसान दोस्ती के दाई कहलाते हैं, इसराइल की खुली जारियत पर खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। क्या ये सवाल नहीं है? इनके जो बयान आते हैं उनमें सिफारती नरमी पाई जाती है, लचक मौजूद होती, मगर इस नरमी में इसराइल जुल्म के खिलाफ कोई सख्त लफ्ज नहीं, बल्कि जो बरतानवी वजीर खारजा उन्होंने ईरान पर जोर दिया कि वो अमेरिका के साथ बातचीत जारी रखे। लेकिन यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है, जिस अमेरिका ने ईरान पर यकतरफा पाबंदियां लगाई, जो ईरान के साइंसदानों को निशाना बनाता रहा और जिसने इसराइल को खुली छूट दे रखी, क्या इससे बातचीत किसी नतीजा के समत की तरफ जा भी सकती है? अमेरिकी सदर ट्रंप साहब ने न्यू जर्सी में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए बरमला एतराफ किया कि इसराइल के पास इतनी सलाहियत नहीं है कि वो ईरान की जौहरी ताकत को खत्म कर सके। ये एक ऐसा जुमला है जो तेल अवीव के जो ऐवान है उनमें सर्द हवाओं की मानद दाखिल हुआ होगा। मगर ट्रंप ने एक ही सांस में ये भी कह दिया कि इसराइल को फजाई हमले रोकने को कहना बड़ा मुश्किल है, मगर ईरान पर जमीनी कार्रवाई आखिरी ऑप्शन होगी। ट्रंप साहब को भी जरा सुन लीजिए। अच्छा, डोनाल्ड ट्रंप जो है ना, ये महज अल्फाज के ताजिर नहीं बल्कि वो इन अल्फाज के जरिए आलमी सियासत की जो नब्ज है उस पर उंगली रखते हैं। वो निहायत चालाकी से धमकी और दावत को एक ही जुमले में समूह देते हैं। ये भी एक आर्ट होती है जो किसी किसी में होती है। ईरान से बातचीत की ख्वाहिश और फिर साथ ही हमले की धमकी तड़ी, ये वही तलवार है जिसका जो दस्ता है सिफारतकारी का है और धार जंगी हिकमत अमली की है, स्ट्रैटेजी की है। पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से अमरीकी सदर ट्रंप को 2026 के नोबेल अमन इनाम के लिए रस्मी तौर पर नामजद करना बज़ाहिर एक गैर मामूली फैसला है, लेकिन अगर इसके पस मंजर में हालिया भारत पाकिस्तान बहरान को रखा जाए तो ये इक़दाम ना सिर्फ काबिल फ़हम बल्कि सिफारती तदब्बुर का आकाश भी महसूस होता है। सदर ट्रंप ये कहते हैं कि मैंने पाकिस्तान भारत की जो जंग है वो रुकवाई तो मुझे नोबेल इनाम दिया जाना चाहिए। अच्छा, नोबेल प्राइज़ तो सिर्फ लिबरल्स को मिलता है, मुझे तो ये लोग कभी नहीं देंगे। जी तो नाज़रीन, आपने सुना ट्रंप साहब को। मेरे साथ मौजूद पैनल मौजूद है, तारुफ करवा दूँ, राजा फैसल साहब, अहमद हसन अल-अरबी, दोनों इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद है, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। और जॉन हुसैन जर्नलिस्ट हैं जी, ईरान से हमें ज्वाइन करें। जॉन, आपका भी बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आप दोनों की इजाज़त से जॉन से मैं ज़रा ईरान का पर्सपेक्टिव जानना चाहूँगी। जॉन, पहले तो बतौर मुस्लिम ब्रदर मुल्क इस पाकिस्तान हम सब आपके साथ खड़े हैं, आपके हौसले को, आप लोगों के जज्बे को सलाम पेश करते हैं। ईरान किस तरह देख रहे हैं OIC के इजलास को भी और जो पूरी सूरत हाल इस टाइम पे बनी हुई है? जी, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान का सपोर्ट ईरान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और पूरी मुसलमान ममालिक का
सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है ईरान के लिए, क्योंकि जो परसेप्शन OIC के इजलास का वो का यहाँ पे परसेप्शन है वो ये है कि ठीक है बातें तो बहुत हो रही हैं लेकिन कुछ एक्शनेबल हो तो और समझ में आए। तो उम्मीद तो पूरी है कि कोई चीज एक्शनेबल होगी और बातों से आगे बात बढ़ेगी। इनफैक्ट थोड़ी बहुत नाराजगी भी है कि जो मुल्क OIC में इस वक्त बातें कर रहे हैं उन्हीं मुल्कों के बेसिस को यूज किया जा रहा है, उन्हीं के अंदर अमेरिकन बेसिस को यूज किया जा रहा है और सपोर्ट हासिल किया जा रहा है अमेरिका का उन ममालिक के बेसिस से। तो ईरान की जो अवाम है वो ये एक्सपेक्ट कर रही है और देख रही है कि पूरी OIC से कोई एक्शनेबल चीज सामने आए इनके सपोर्ट में। ठीक है, आपको क्या लगता है कि आप लोग देख रहे हैं कि अब आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है इसके बाद? देखिए एक्सपेक्टेशंस तो आई थिंक क्योंकि मैं अपने जवाब से प्रॉपर समझ नहीं पाई ना। जी जी देखिए ईरान की अवाम की एक्सपेक्टेशंस ऑनेस्टली स्पीकिंग जो लोग कहते हैं वो कहते हैं कि देखिए वी डोंट नीड एनीवन्स सपोर्ट, इट्स गुड अगर सपोर्ट हो, लेकिन हम लोग डायरेक्ट रिटेलिएशन के लिए भी हम लोग इस वक्त आमादा हैं और काफी हैं। इनफैक्ट हुतीज ने भी अभी खुद से वॉलंटरीली अनाउंस किया है कि वो सपोर्ट करेंगे ईरान को। रशिया से भी ईरान ने कहा कि हमने कोई मदद नहीं मांगी और ना ही ईरानी ऑफिशियल्स यहाँ पे मदद मांगने के लिए किसी से जो है वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं। तो नजर यही आ रहा है कि अगर हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, OIC का कोई एक्शनेबल चीज कोई अमल सामने आए तो अच्छी बात है। बातें कर रहे हैं और अगर सपोर्ट के लिए आवाज उठा रहे हैं वो भी अच्छा है, लेकिन अवाम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रही है कि कोई चीज एक्शनेबल हो तो बहुत बेहतर है। ठीक है जी, मैं ज़रा दूसरे मेहमानों के लिए हूँ। अहमद, आप जॉन की गुफ्तगू से क्या कंक्लूड करते हैं? एक तो जो एक जज्बा ईमानी है उससे तो सरशार हैं ईरानी लोग, और थोड़ी सी मुझे लगा कि एक्सपेक्टेशन मुस्लिम ममालिक से ज़्यादा है और प्रैक्टिकली अमली तौर पे क्या किया जाएगा उस तरफ इशारा है। जी देखें, मैं अक्सर एक्सप्लेन करता हूँ कि दुनिया जो है ये अब न्यू रियलिस्टिक वर्ल्ड ऑर्डर में एंटर कर चुकी है और यहाँ पे आपकी जो हार्ड पावर होती है वो डिसाइड करती है, जिसको रियल पॉलिटिक कहते हैं। उसके मुताबिक जैसे आप पहलगाम वाला वाकया देखें, पाकिस्तान ने जो इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का इल्ज़ाम पहलगाम का इल्ज़ाम लगा के उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर सबूत ना दे सके पाकिस्तान के ऊपर हमला किया। उस हमले पहलगाम के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और हमले के दरमियान में पूरी दुनिया कंफ्यूज थी कि हमने क्या करना है। अमेरिका भी देख लें, आपने डोनाल्ड ट्रंप ने उसी वक्त बयान दिया था कि मैं इंडिया को सपोर्ट करता हूँ, इसराइल ने कहा था इंडिया को सपोर्ट करता हूँ, पाकिस्तान के लिए कोई आवाज़ नहीं उठी। 24 से 48 घंटे लगे, पाकिस्तान ने अपना रिजॉल्व शो किया। हमने कहा कि हम वी आर गोइंग ऑल आउट, हम कश्तियां जला के जाएंगे, ये हमारे ऊपर अटैक करेंगे, हम इनकी स्पाइनल कॉर्ड तोड़ेंगे, हम नहीं परवाह करेंगे कि हमें कितना नुकसान हुआ, लेकिन हम इंडिया को नहीं छोड़ेंगे अगर हम पे हमला हुआ इस दफा। जब पाकिस्तान ने ये रिजॉल्व शो किया और लीड किया, फिर दुनिया ने पाकिस्तान को सपोर्ट किया। हमने कहा हम आगे, आपने सपोर्ट करनी है करें, आप नहीं भी करते तब भी हम तो अपना काम करेंगे। दिस इज कॉल्ड रियल पॉलिटिक्स। ये होती है यहाँ पे, क्योंकि जब जंग होती है जंग बहुत कोल्ड होती है, इसमें आपके इमोशंस नहीं होते। आज तक दुनिया की तारीख में जंगें इमोशंस के ऊपर नहीं लड़ी जाती, स्ट्रेटजी पे लड़ी जाती हैं, विजडम पे लड़ी जाती हैं, दिमाग से लड़ी जाती हैं, इंटरेस्ट्स की गेम होती है। सो आपके अगर दुनिया के इंटरेस्ट आपके साथ कन्वर्ज भी हो रहे हैं, फॉर एग्जांपल रशियंस को किसी ने कहा कि आपके सारे इंटरेस्ट कन्वर्ज होते हैं मिडल ईस्टर्न मुस्लिम्स के साथ, आप क्यों नहीं सपोर्ट करते इनको? तो जो अलेक्जेंडर ड्यूगिन है व्लादिमीर पुतिन के एडवाइजर, उन्होंने कहा हम सपोर्ट कर सकते हैं बट वी कैन नॉट टेक द इनिशिएटिव आपने खुद लेना है। सो ये डिपेंड करता है ईरान पे और इसराइल पे, इसराइल दूसरी तरफ से और ईरान हम इस तरफ से, कि जो ईरान के एलाइज हैं, जब ईरान का इंटेंट और ईरान का रिजॉल्व क्लियर हो जाएगा, जब उनका स्ट्रेटेजिक माइंडसेट क्लियर हो जाएगा, जब ईरान फैसला कर लेगा उसी तरह जिस तरह पाकिस्तान ने किया, तो आई एम श्योर ईरान को पूरी दुनिया से बेतहाशा सपोर्ट मिलेगी, क्योंकि उसके मुकाबले पे वो मुल्क है विच इज द मोस्ट हेटेड कंट्री इन द वर्ल्ड, विच इज लेड बाय द मोस्ट हेटेड मैन ऑन द प्लैनेट। ठीक है, अच्छा राजा फैसल, आप पूरी सूरत हाल को कैसे देखते हैं? देखिए जी, पहले तो जो 6th राउंड हो रहा था, मैं जरा माजी में थोड़ा सा माजी करीब में ले जाना चाहूंगी कि संडे को 6ठा राउंड था मुज़ाकरात का, और फ्राइडे को ये अटैक कर दिया जाता है इसराइल की जानिब से। पहले ट्रंप साहब क्या बयान देते हैं, फिर क्या ट्वीट आती है, उनके अपना जो प्लेटफॉर्म है, क्योंकि एलोन मस्क से भी नहीं बनती तो ट्विटर पे तो नहीं, ट्रुथ पे उनका वो आता है, और उसके बाद फिर उस पर यूटर्न लेते हैं बाकायदा, फिर वो एक और बयान दे देते हैं, फिर वो कहते हैं 60 दिन का जो टाइम इनको दिया था अब तो मुज़ाकरा का टाइम गुजर चुका है। उसके बाद फिर जिनेवा में जो अब ये दूसरे जो ममालिक हैं जो G7 के भी हैं और ये यूरोपीय जो डेलीगेशन है उसमें जो बाकी 3 ममालिक हैं उन्होंने बाकायदा इनसे परमिशन ली, बरतानिया, जर्मनी, फ्रांस
फ्रांस, अमेरिका को ऑन बोर्ड लेकर ये सब कुछ हो रहा है, मुज़ाकरात हो रहे हैं. फिर अच्छा हमारे जो फील्ड मार्शल है वो उनका वहाँ जाना, फिर वो हमारे लिए खैर बहुत बड़े एजाज़ की बात है. ट्रम्प साहब ने खुद कहा कि उनके लिए एजाज़ की बात है कि फील्ड मार्शल वहाँ पे मौजूद हैं. उसके बाद हमसे कुछ ज़ाहिर बात है एक्सपेक्टेशंस भी हैं. खित्ते में जोग्राफिया जो हमारी अहमियत है वो सबको पता है, हैसियत सबको पता है. ट्रम्प साहब बेसिकली इस समय मेरा सवाल है कि ट्रम्प साहब इतनी जो कन्फ्यूजन फैला रहे, समझ नहीं आ रही कि ट्रम्प साहब क्या वाकई पीछे से सपोर्ट इनको कर रहे थे, नहीं कर रहे थे. वॉल स्ट्रीट जर्नल की खबर भी आपके सामने होगी. फिर ट्रम्प साहब कहते हैं कि उनको तो पता ही नहीं, मतलब वो जर्नलिस्ट जो है जिसने वो खबर छापी उसको पता ही नहीं है कि मैं क्या सोच रहा हूं. तो खबर उनके पास कैसे चलेगी? एक बड़ा ऑथेंटिक वहां का वो एक प्लेटफॉर्म है जहां से लोग खबर पिक करते हैं और उसकी ऑथेंटिसिटी पे सवाल नहीं उठाया जा सकता. तो जाहिर बात है वहां भी खबर ऑथेंटिक जगह से गई. देखिए फिजा, इस वक्त अमेरिका की ये सिचुएशन है कि वहाँ पे भी जो आम राय है, लोगों की राय आमा जो है वो 50-50 बटी हुई है. बल्कि कुछ तनाजुर में तो ये भी कहा जा रहा है कि 70% जो राय आमा है वो इस हक में नहीं कि हम अपनी फोर्सेस को भेज के तो किसी की जंग लड़नी शुरू कर दें. टैक्स पेयर को बड़ा एतराज होते हैं कि हम अपने पैसे क्यों जाया करें दूसरी और जो बंकर बस्टर्स मांगे जा रहे हैं अमेरिका से वो भी नहीं देने चाहिए. उसकी वजह ये है कि अमेरिका शुड नॉट बी प्लेइंग इट्स रोल. हाँ, जहाँ तक बात है, जैसा कि जॉन भी कह रहे थे, तो मेरा ख्याल है जॉन को शायद इस बारे में ना थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि वो डिफेंस में मदद कर रहा है अमेरिका, ऑफेंस में नहीं कर रहा. उनको इजराइल को डिफेंड करने में उसकी वजह यह है कि ये इनका पुराना पैक्ट चलता आ रहा है जिसके तहत वो करते हैं. इसी वजह से इनके मिसाइल्स तो वो बस्ट कर रहे होंगे रास्ते में, लेकिन ये है कि उस तरफ से आने वाले मिसाइल्स में अमेरिकन कोई मिसाइल नहीं मार रहा है. आज के अमेरिका में जो सिचुएशन है रायामा की वो इतनी बटी हुई है. उसी तनाजुर में आपको ये नज़र आता है कि कुछ न्यूज़पेपर्स भी ये वो न्यूज़पेपर्स हैं जिनको के मंथली या एवरी ईयर जिनको के डोनेशंस आती हैं, हैवी डोनेशंस फ्रॉम द डीप पॉकेट्स. और वो जो डीप पॉकेट्स हैं दे ऑलवेज स्टैंड विद इजराइल और वो किसी भी तनाजुर में परे नहीं होते. और वो इतने फनाटिक हैं कि उनमें से कुछ ऐसे हैं जो कि ऐसे ऐसे ट्वीट्स भी करते हुए नज़र आए कि जब मेरी नेतन्याहू से मुलाकात हुई उससे मैंने हाथ मिलाया तो उस वक्त तक मैंने हाथ नहीं धोया जिस वक्त तक कि मैं अमेरिका वापस पहुंच के और अपने बच्चों के सर पे हाथ नहीं फेरा. तो इस तरह के वहाँ पे फनेटिक्स मौजूद हैं जो कि एपैक से और डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन से, थिंक टैंक से, जो कि बहुत ज़्यादा कलीदी किरदार अदा करते हैं. इवन के ड्यूरिंग द इलेक्शंस भी, इलेक्शंस में आपको पता है कि फंडिंग की ज़रूरत होती है, ये दोनों तरफ को फंडिंग कर रहे होते हैं और इन्हीं की फंडिंग से जो भी बन जाए फिर उसको इन्फ्लुएंस करते हैं. इस दफ़ा ये ट्रंप को इन्फ्लुएंस करने में कामयाब नहीं हो रहा है. पहले इंडिया ने इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की, ट्रंप इन्फ्लुएंस्ड नहीं हुआ उस तरीके से कि जिस तरीके से इंडिया ने ऑब्वियसली डिप्लोमेटिकली ये अमेरिका से चाहा कि अमेरिका इनको सपोर्ट एक्सटेंड करे पाकिस्तान के खिलाफ, कि पाकिस्तान जो है वो टेररिस्ट को ऑब्वियसली फंड कर रहा है एंड दैट्स व्हाई पहलगाम हो रहा है और ये सारा. उन्होंने नहीं किया. एन अहमद ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि जिसके हाथ में लाठी उसकी भैंस. और हमने साबित कर दिया कि हम अपनी जंग लड़ सकते हैं और धड़ल्ले से लड़ सकते हैं. और इंडिया जैसा मुल्क जो है वो रोता हुआ जिस मुल्क का भी मामला होगा उस मुल्क ने पहले तो अपनी पोजीशन बड़ी वाज़ेह करनी, बड़ी क्लियर करनी, दुनिया उसको किस तरह देखती है. और आपकी अपनी जो पोजीशन होगी जितनी क्लियर होगी, पहले तो आप अपने माइंड में क्लियर करेंगे ना, उसमें इमोशंस नहीं होंगे. वॉर स्ट्रैटेजी होगी बाकायदा, उसमें दिमाग चाहिए होगा, दिल नहीं चाहिए होगा, जज्बात नहीं चाहिए होंगे. रियलिटी फिर दुनिया आपको जब देखती है कि आपका मौके बड़ा क्लियर है, आप बड़ा क्लैरिटी से खड़े हुए हैं, फिर दुनिया आपके साथ है या नहीं है. एक छोटी सी बात एटलीस्ट क्लियर नजर आते हैं. अहमद की मैं एंडोर्स कर दूं कि अहमद ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि इस ईरान को पहले अपने आप को प्रूव करना पड़ेगा कि ये उनको मार सकता है, जो कि वो किसी हद तक प्रूव कर रहा है. इनके जो बैलिस्टिक्स हैं वो ठीक लग रहे हैं. अगर 100 भेज रहे हैं तो उनमें से 20 जो हैं वो उनका खाना खराब कर रहे हैं. लेकिन उसके साथ साथ काश बहुत ही अच्छा होता कि अगर इनके पास एयर सुपीरियॉरिटी होती. पाकिस्तान ने सिंस द फर्स्ट डे 7 तारीख को ही पहला जो स्टेप लिया था वो 2 घंटे के अंदर अंदर अपनी एयर सुपीरियॉरिटी साबित कर दी थी. उसके बाद इंडिया एयरबोर्न नहीं हो सका और हमने चुन चुन के जगह ढूंढ के उनकी एयर बेसेस हमने तबाह करके रख दी. एग्जैक्टली मिसाइल मारे. यहाँ मसला ये है कि एयर सुपीरियॉरिटी नहीं है. आज भी 45 से लेके 65 साल के बीच तक इनकी उम्रें हैं. इनके पास जो फाइटर जेट्स हैं
ان کے پاس فائٹر جیٹس نہیں ہیں, یہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے اس تناظر میں, اسی لیے تو وہ عراق کی ایئر اسپیس میں آ کے تو اسرائیلیز چن چن کے ان کے ہاں میزائل مار رہے ہیں. لیکن اب ایز اے کنٹری ظاہری بات ہے وہ اپنے وسائل یا اپنے ریسورسز میں رہتے ہوئے اپنا دفاع تو کریں گے نا. جی بالکل ایسی نہیں ہوگا ان کے پاس F-35, نہیں ہوں گے ان کے پاس لیٹسٹ ٹیکنالوجی والا اکوپمنٹ جہاز, لیکن وہ دفاع کرنا تو جانتے ہیں نا. دفاع کرنا جانتے ہیں, اور کسی حد تک میسائل ٹیکنالوجی ان کی بہت اچھی ہے, کہیں سے بھی آئے ہو, کہاں سے بھی انہوں نے بنایا. چلے سر ان کے جذبے کو تو ہم داد دے سکتے ہیں, جذبہ کتنا اچھا. کاش ان کی ایئر فورس بھی اچھی ہوتی, ان کے پاس ایئر فورس اچھی نہیں, یا ایرانی ایئر فورس کے بارے میں بات ایرانی ایئر فورس کی میں بات. ٹھیک ہے چلیں جی, وہ مسکرا بھی رہے ہیں جان راجہ فیصل کے کامنٹس آپ نے سنے, آپ اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہیں؟ دوسرا, آج کتنے حملے ہوئے, وہاں کی جو بھی تازہ ترین صورت حال ہے میں آپ سے وہ بھی جاننا چاہوں گی, بینگ اے سینئر جرنلسٹ آپ رپورٹ کر سکتے ہیں. دوسری بات ہے کہ وہاں کے لوگوں کا مورال کیسا ہے. کل بھی ایک ایرانی صحافی ہمارے ساتھ موجود تھے, حامد رضا, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ وہاں کے جو لوگ ہیں وہاں کا مورال بڑا بلند ہے, بلکہ یہاں سے بھی ایک سفارتی اہلکار میں اسٹوڈیوز میں موجود تھے, اور انہوں نے بھی کہا کہ ان کی اپنی بہن سے بات ہوئی جو کہ تہران میں, اور وہ پاکستان میں موجود ہیں, کل ہمارے شو میں تھے, تو انہوں نے کہا کہ جب میری بہن سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ یہاں لوگ ریسٹورنٹ میں بھی جا رہے ہیں, لوگ پراپر طریقے سے اپنی زندگی جی رہے ہیں, ہم نہیں ڈر رہے اسرائیل سے, ہم نہیں گھبرا رہے, ہمارا مورال بڑا بلند ہے. تو آپ کی آنکھ نے وہاں کیا دیکھا؟ جی پہلے تو میں جواب دے دوں, معزز حضرات نے میری انڈرسٹینڈنگ کی بات کی. دیکھیں لڈوگ ون روکھاؤ جو ریئل پالیٹک جنہوں نے ٹرم کوائن کیا ہے, اور میکیویلین بیسکلی پرنسپلز جو ریئل پالیٹکس کے, میں اسسٹنٹ پروفیسر رہا ہوں زیبسٹ یونیورسٹی میں آپ کی, تو مجھے پتا ہے تھوڑا بہت. بہرحال یہ جو پرنسپلز آپ دیکھ رہے ہیں ریئل پالیٹکس کے, دے آر ناٹ, مطلب ایسا نہیں کہ وہ 100% اپلائی ہوتے ہیں. آپریشن باربروسا ابو صاحب کو یاد ہوگا, جو ہٹلر نے جذباتی فیصلہ لیا. جنگ ہمیشہ پرنسپلز آف ریشنل کے تھرو نہیں ہوتی. آپریشن باربروسا اس کا ایک بہت اچھا ایگزامپل ہے. اور ایران ابھی جو کر رہا ہے, جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں ڈیفنس پیکٹس ہیں اور مس انڈرسٹینڈنگ ہے بہرحال مجھے کہ ڈیفنس پیکٹس ہے. دیکھیں ایران کا گلا شکوہ صرف یہ ہے کہ وہ ایک ملک ہے. ایک جگہ آپ جذبات کی بھی بات کرتے ہیں ایز اے قوم, ایز این عوام, کہ آپ مسلمان ہیں, آپ کو سپورٹ کرنا چاہیے. That is, they are saying that they are one nation against the Western powers. اب وہ کہہ رہے ہیں جی ایئر فائٹرز کو بھی جو ہے اچھا ہونا چاہیے, اور مسل ٹیکنالوجی پتہ نہیں کیسی ہے. دیکھیں ایران کو سینکشنز لگی ہوئی ہیں, 40 ایئر سے زیادہ سینکشنز ہو گئی ہیں, بلینز آف ڈالرز خرچ کیے جاتے ہیں ایران کو ڈی اسٹیبلائز کرنے میں. ریجیم چینج کی کاؤنٹلیس ٹو 2017, 2022, 2003, 2005 ویریس کاؤنٹس پہ ریجیم چینج کی بات ہوتی ہے. ایٹ دا سیم ٹائم ایران از اسٹینڈنگ alone in its international so called game theory. They are not working on principles of self interest only, I would say, جو یہاں پہ لوگ کہتے, بٹ ظاہر ایموشن بھی ہے یہاں پہ, غزہ کی فیلنگ بھی ہے, فلسطینی بھائیوں کے لیے جو ہے وہ درد ہے. جبکہ ایران شیعہ ملک ہے پریڈومیننٹلی, اور حماس اور سیریا اور یہ ساری جگہیں جو سنی پاپولیٹڈ ہے موسٹلی. تو اٹ از ناٹ ریئلی جسٹ اباؤٹ کہ ایران کو ایسا کرنا چاہیے تھا, بلکہ ایران از سیلف ریلائنٹ. اور ابھی ایران اٹیکس کر رہا ہے, ایران بیک فٹ پہ نہیں, ایران فرنٹ فٹ پہ آ گیا ہے. آپ نے خود دیکھا حائفہ کے اندر, تل اویو کے اندر, گولان کے اندر, نواتسن بیس, بنیام, اور بہت ساری میران, بہت ساری جگہیں ہیں, اسٹاک ایکسچینج کو مارا. تو آئی ووڈنٹ سے کہ یہ کوئی پوزیشن آف ویکنس سے بات ہو رہی ہے. ایئر سپیریورٹی, اب مسلز اور ڈرونز کے اوپر زیادہ ایران کی ریلائنس ہے. آئی ووڈنٹ سے کہ جان, میں آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک سوال ذرا پوچھنا چاہتی ہوں آپ سے کہ آپ کے ہاں یہ انٹیلیجنس فیلئر نہیں تھا کیا؟ آپ مجھے بتائیں کہ ابراہیم رئیسی والا واقعہ بھی مجھے یاد آ رہا ہے, اور اسماعیل ہانیہ والا بھی یاد آ رہا ہے, پھر اس کے بعد اب بھی آپ کے نیوکلیئر سائنسدان چن چن کر انہوں نے ٹارگٹ کیے, اور آپ کے ملٹری, آپ دیکھیں چیف کسی ملک کا کتنا اہم ایک عہدہ ہوتا ہے, پاسداران انقلاب کے جو آپ کے سربراہ, تو آپ کے کمانڈرز, ان کو ہٹ کیا گیا. تو آپ نے پھر دیکھا کہ موساد کے لوگ اندر کیسے کردار ادا کر رہے تھے, جاسوس بنے ہوئے تھے. پھر خبریں یہ بھی آئیں کہ جی افغانستان کے بھی کچھ لوگ وہاں پہ موجود تھے. تو کیا آپ کی یہ ایجنسیوں کے اوپر سوالیہ نشان نہیں ہے کہ اگر آپ ہائی پروفائل لوگوں کو بھی تحفظ نہیں دے سکتے؟ دیکھیں انٹیلیجنس فیلئر اور آگے اگر یہ جنگ جاری رکھنی ہے آپ نے, اگر مذاکرات کا ان کسی کروٹ نہیں بیٹھتا یہ جنیوا والا, تو پھر اس جنگ کو جاری رکھنے کے لیے آپ کو اپنا گھر میں بھی دیکھنا ہوگا کہ کس طرح دوسرے جو نیٹ ورک ہیں جو آپ کے دشمن ہیں, موساد کی بات ہم کر لیں, اگر آپ افغان کے بارے میں بھی کہہ رہے ہیں, کوئی را کا ایجنٹ بھی کہیں چلا جائے, تو آپ پھر دیکھیں گے نا کہ آپ اپنے اس کو صاف کریں گے, اپنے اوپر بھی نظر رکھیں گے. دیکھیں انٹیلیجنس فیلئر کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے اس میں ہے. ہر ملٹری حملہ ملکوں میں انٹیلیجنس فیلئر ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے. ایک انڈرسٹینڈنگ کی بات میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں یہ ہے, لیکن جون یہ بیک ٹو بیک ہوتے رہے نا, یہ بیک ٹو بیک ہوتے رہے. آف کورس مجھے ایران کے ساتھ ہمدردی ہے, ہم بہت محبت کرتے ہیں ایران سے بطور بردر اسلامی ملک, لیکن ایک سوال ہے کہ انٹیلیجنس فیلئر کیوں, آگے کیا سوچا جا رہا ہے؟
ईरान एक अकेला, देखिए 70 मिलियन पीपल का मुल्क है, और वेस्ट में आप जो वेस्टर्न सपोर्ट है, वेस्ट में सुपर पावर्स फ्रांस, P5 आपके मुल्क हैं, और उसके साथ साथ जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, पूरा इतना बड़ा जब वेस्ट का सुपर पावर्स का सपोर्ट अगर मिल रहा है डिसिडेंट्स को, तो जाहिर सी बात है एक्सपेक्ट किया जा सकता है कि इंटेलिजेंस फेलियर होगा. यू कैन नॉट एक्सपेक्ट ईरान which has been sanctioned, जिनको टेक्नोलॉजी का एक्सेस नहीं मिला हुआ, उनके ऊपर धड़ाधड़ हमले होते हैं, वेस्टर्न मीडिया उनके खिलाफ काम करता है. यू कैन नॉट एक्सपेक्ट देम टू बी परफेक्ट. एट द सेम टाइम आई डू रिकॉग्नाइज कि हाँ करना चाहिए, बिल्कुल काम करना चाहिए, ईरान को काम करना चाहिए. मैं कोई ईरान का नेशनल नहीं हूं. मैं आपके फ्यूचर पर्सपेक्टिव से जानना चाह रही थी कि फ्यूचर में फिर आप इसको कैसे देख रहे हैं. ये जो आपका एक इंटेलिजेंस फेलियर था, आगे जाके इसको ओवरकम करने के लिए कुछ सोचा जा रहा है? जी बिल्कुल सोचा नहीं जा रहा, बल्कि किया भी है. मोसाद एजेंट्स, 50 से ज्यादा मोसाद एजेंट्स, आज दो यूरोपियन नेशनल्स को भी अरेस्ट किया गया. उन्होंने कन्फेस किया कि $2000 पर शॉट उनको मिल रहे थे फॉर सेंडिंग इट टू इंटेलिजेंस. एट द सेम टाइम आगे जाके जो है वो ईरान ने अभी और भी इंटेलिजेंस इकदाम उठाए हैं, और अभी ईरान हमला कर रहा है इसराइल के ऊपर. कल बड़ा जबरदस्त हमला किया, परसों भी किया. एट द सेम टाइम बात बिल्कुल समझना जरूरी है, मैं अगेन कहूंगा कि ये एक मुल्क है विच इज सैंक्शनड, विच इज हाईली कह सकते हैं कि एंटागनाइज्ड, एंड उसको कंपेयर किया जा रहा है विद मॉडर्न अदर स्टेट्स. सो आई वुडंट. चलिए, आपसे मैं इजाजत लेना चाहूंगी, मुझे आपका शुक्रिया अदा करना है. आखिरी 1 मिनट है, ब्रेक पे जाना है, तो मैं ऐसे नहीं, मैं आपसे जानना चाह रही हूँ कि रिजीम चेंज जो आपके यहाँ है उस पर आपकी क्या राय है? ईरानी लोग इसको किस तरह देख रहे हैं? ये जो रिजीम चेंज का भी एक मामला है, जौहरी उसको साइड पर अगर हम रखें. जी जी, रिजीम चेंज के लिए पॉपुलर सपोर्ट नहीं है ईरान में. जो मेजॉरिटी है दैट दे आर प्रो रेवोल्यूशनरीज एंड दे आर प्रो गवर्नमेंट. ईरान के पास इस वक्त जो बसीजी ऑफिसेज हैं, जो मतलब बसीज इज द रेवोल्यूशनरी वॉलंटियर रेवोल्यूशनरी फोर्स, उसमें लाखों तादाद में लोग हैं. 5 लाख से लेकर 1.6 मिलियन तक. गवर्नमेंट की सपोर्ट इतनी बढ़ गई है कि सेक्युलर्स, लिबरल्स, ऑपोजिशन, एवरीवन इज ऑन द सेम बोर्ड. ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जॉन हुसैन, बहुत शुक्रिया आपके क्लियर. नासरीन, अहमद हसन अल अरबी और राजा फैसल मेसा स्टूडियोज में मौजूद है. एक बार फिर से बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए, वक्त देने के लिए, बल्कि आज आप लोग बारिश में तशरीफ लेकर आए हैं, उसके लिए ज़रा डबल शुक्रिया. अच्छा जी, अब हम आ जाते हैं कि जी अभी जो OIC का इजलास और जो एक्सपेक्टेशंस हैं, और ईरानी सहाफ़ी हमारे साथ जॉन मौजूद थे, उनकी एक्सपेक्टेशंस आप देख रहे थे. अब आपको क्या लगता है कि आगे ये मामला सुधार की तरफ जाता हुआ दिखाई देता है? ये मुज़ाकरात कामयाब होंगे जिनेवा वाले, या फिर आपको लगता है कि मामला मजीद संगीनी की तरफ जाएगा? नहीं, मुझे लगता है कि ये जो मुज़ाकरात हो रहे हैं ये कामयाब होंगे. उसकी वजह ये है कि एक जो परसेप्शन क्रिएट हो चुकी है, जिसमें कि काफ़ी सारे बयानात आपको सामने नज़र आ रहे हैं. इवन के फॉर्मर जो प्रेसिडेंट्स हैं ऑफ US, उनके भी जो बयानात आ रहे हैं. अभी बिल क्लिंटन का आप बयान सुन लीजिए, उसमें उन्होंने बाकायदा तौर पे ये कहा है कि इट इज़ अटरली रॉन्ग टू अटैक ईरान राइट नाउ, और इसके ऊपर मुज़ाकरात होने चाहिए. हर कोई मुज़ाकरात की बात कर रहा है. और उन्होंने भी ये कहा है कि एक सेल्फिश पॉलिटिशियन है नेतन्याहू, जो कि अपने प्रोलॉन्ग्ड रूल के लिए ये सारा कुछ करता है, और उसको पहले दिन से ही पता है कि जब भी वो ईरान की बात करेगा, ईरान के खिलाफ कोई मार्का करने की कोशिश करेगा या इस तरह की कोई हरकत करेगा, तब इसका वोट बैंक इंटैक्ट रहेगा. अदरवाइज नेतन्याहू के ऊपर इंटरनली बहुत ज़्यादा प्रेशर है, जिसको के काउंटर वो इस तरीके से करता है कि वो एक नया जो मतलब एक नया महाज खोल के बैठ जाता है. आज की तारीख में मुझे ये लगता है कि जो जनीवा में बातचीत हो रही है, जो डॉक्टर साहब बैठे थे, जॉन हुसैन जो बात कर रहे थे, वो शायद अपने इमोशंस के बेस पे बात कर रहे थे, लेकिन इनके जो ईरान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, वो माशाल्लाह से बहुत वसी नज़र रखने वाले बंदे हैं, और वो जिस तरीके से वहाँ पे अपने मुल्क को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और टॉक्स में बैठ रहे हैं, और हर एक कंट्री को वो इंगेज करे हुए हैं. वो ये नहीं कह रहे कि हम अकेले, जैसा कि जॉन हुसैन कह रहे थे. वो हर जगह कह रहे हैं, और वो तो पाकिस्तान को भी हेल कर रहे हैं इस तनाजुर में, और अपनी पार्लियामेंट में भी हेल कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने अपनी पार्लियामेंट में ये कहा कि ये जो हमला हुआ है ये सरासर गलत हुआ है, ये नहीं होना चाहिए, एंड ईरान हैज द राइट टू रिटेलिएट. ठीक है. और इस सारे तनाजुर में मेरे ख्याल में आउटकम जो है वो पॉजिटिव नजर आ रही है मुझे. अच्छा, अगर हम अमेरिका का भी किरदार देखें, गो के बड़ा सवालिया निशान उठ रहे हैं, उसमें बहुत बड़ी वजह ये भी है कि एंटाई वॉर
یہ اب آپ کی الیکشن کیمپین جب ٹرمپ صاحب کی شروع ہوئی، جب وہ صدر بنے تھے تو انہوں نے تھرو آؤٹ یہ بات کی کہ وہ امن کے داعی بننا چاہتے ہیں اور وہ پیس چاہتے ہیں، وہ جنگیں نہیں چاہتے. وہاں کے ٹیکس پیئرس کو بھی بڑا اعتراض ہے اس بات پہ کہ جی ہم اپنے ٹیکس کے پیسے کیوں ضائع کریں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی ہے کہ اگر ہم اس خطے کی بات کریں تو امریکہ کا جنگوں کے حوالے سے ریکارڈ جنگیں ہارنے کا ہے، جیتنے کا نہیں ہے. آپ افغان وار کو دیکھ لیں کہ ویپنز تک چھوڑ کے ان کو جانا پڑا، اور پھر ان کی اپنی سٹیٹمنٹس کہ ہم نے پیسے بھی ضائع کیے، وقت کا بھی ضیاع کیا. اب وہی ویپنز استعمال ہو رہے ہیں دہشت گردی کے لیے. ہمارے بلوچستان میں جو حملہ ہوا اس میں بھی وہی ویپنز استعمال ہوئے، ویپنز واپس لینے کے بھی وہ دعوے کرتے ہیں. اچھا اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ عراق کی میں ایگزامپل دے دوں، کمبوڈیا کی دے دوں، ویتنام کی دے دوں، لاؤس کی دے دوں، تو ہر جگہ پہ امریکہ کا ریکارڈ جنگیں ہارنے کا ہے. تو پھر یہ جو مسلم ممالک کے ایئر سپیسز کی بات کی جائے، اب یہ اردن، شام، ایران ان سے بھی گلہ کر رہا ہے، مطلب اوپنلی ڈسکشن ہو رہی ہے. تو یہ آپ کیسے دیکھتے ہیں پورا معاملہ کہ اب ٹرمپ صاحب بھی ڈیفینیٹلی مذاکرات اور امن ہی چاہیں گے، کیونکہ ان کی جو اپنی ایک کیمپین ہے ان کے اپنے اوپر ایک سوالیہ نشان آ جائے گا. لیکن ساتھ ایک سوال ہے کہ بیک سے وہ کیا چاہ رہے ہیں. پھر وال اسٹریٹ جرنل کی جو خبر ہے، تو میرا سوال بیسیکلی، میں ابھی تک کنفیوز ہوں کیونکہ ٹرمپ صاحب از ویری انپریڈکٹیبل پرسنالٹی. تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ وہ سامنے سے کچھ کہہ رہے ہیں اور بیک سے کچھ، اور ماضی میں چیزیں ہوتی رہی ہیں بڑے بڑے لیڈران کے حوالے سے. جی بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں آپ اگر امریکہ کی بات کریں، آپ نے بتایا کہ خطے میں جتنی جنگیں امریکہ ہارا ہے، بالکل ہارا ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک اور فیکٹ بھی ہے. پچھلے 70 سال میں اسرائیل نے امریکہ کے بغیر ایک جنگ بھی نہیں لڑی. اسرائیل کو امریکہ کی پریزنس ریکوائرڈ ہے. سو ایران کے ساتھ بھی اگر اسرائیل کو ایسکلیٹ کرنا ہے تو دے نیڈ امریکنز آن. پھر اگلا سوال وہی جو میرا سوال تھا کہ پھر جو جمعے کو اٹیک ہوئے تھے 2 دن پہلے، 48 گھنٹے پہلے، جو چھٹے مذاکرات کا دور تھا، راؤنڈ تھا، تو کیا وہ نتن یاہو صاحب کا اپنا فیصلہ تھا؟ میں آپ سے وہی عرض کر رہا ہوں. دیکھیں اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ اس وقت امریکہ کے اندر بھی 2 فورسز ایٹ پلے ہیں جو کہ آپ کو سامنے نظر آ رہے ہیں. ایک پرو وار ہے، ٹھیک ہے، اور ایک اینٹی وار ہے. ایگزیکٹلی. اور دنیا میں جو تھیٹرز ہیں اس وقت، یورپین تھیٹر، پاکستان انڈیا والا تھیٹر، مڈل ایسٹ کے اندر اسرائیل غزہ اور اسرائیل ایران والا تھیٹر، ان سارے تھیٹر میں 2 طرح کا مائنڈ سیٹ ہے. ایک وہ لابی ہے جو پرو وار ہے، وہ کہتی ہے اگر امریکہ ان جنگوں کے اندر آیا تو امریکہ ول ریکلیم اٹ سیلف ایز اے سول سپر پاور. اور اس کے اگینسٹ ایک اور مائنڈ سیٹ ہے جو کہتا ہے کہ امریکہ کو یہ نہیں کرنا چاہیے. اب امریکہ اگر ابھی بھی آپ یہ کہیں کہ جو دنیا کی سپر پاور ہے ملٹی پولر ورلڈ میں بھی امریکہ نمبر 1 پہ ہے. اس سپر پاور کا پریزیڈنٹ ہو از دا موسٹ پاورفل مین ان دا، جس کو کہا جاتا ہے ورلڈ کے لیڈرز، وہ کس پاپولر ریٹورک کے بعد الیکٹ ہو کے آیا؟ میک امریکہ گریٹ اگین. کیسے فورن کنٹری کے اندر جو امریکہ کا پھیلاؤ ہے اس کو واپس لے کے اپنے گھر میں آئیں گے. ٹو دا ایکسٹینٹ زیادہ فوکس اپنے لوگوں پہ. ٹیڈ کروز جو ہیں ایپیک کے جو ہیڈ ہیں، جو کہ سب سے پاورفل وائس ہیں امریکہ کے اندر اسرائیل کی، جو کہ بندہ ابھی پرسوں چوتھ اس نے یہ بیان دیا ہے کہ اگر آپ اسرائیل کے ساتھ ہیں تو آپ حق کے ساتھ ہیں، اگر اسرائیل کے خلاف ہیں تو آپ کرسڈ ہیں. ٹھیک ہے، یہ اس نے بیان دیا ٹکر کارلسن کی پوڈ کاسٹ کے اندر. اور وہ بندہ بھی یہ کہنے پہ مجبور ہے کہ امریکہ کو آئسولیشنزم اور انٹرونشنزم کے درمیان میں رہ کے ایران میں کو، مطلب یہ کہ امریکہ کو بھی ایران کے اوپر اٹیک نہیں کرنا چاہیے. سو یہ 2 لابیز جو ہیں یہ ایٹ پلے ہیں، وار اینڈ اینٹی وار. تو اس میں رشیا کا جو کردار ہوگا، اور رشیا اور امریکہ کا آپ کو معاملہ آلریڈی پتا ہے. پھر رشیا یوکرین کا معاملہ، پیوٹن صاحب نے اپنے بیانات جو دیے ہیں ان کو پھر آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ پھر پیوٹن صاحب تو بڑا چاہ رہے ہیں کہ ایران ان کی ہیلپ لے. دیکھیں اس ساری سچویشن میں پاکستان، فیصل مسکرا رہے ہیں آپ کی طرف بھی آ رہے سوال، اس ساری سچویشن میں پاکستان نے جو کارڈ پلے کیا ہے نوبیل پیس پرائز والا، وہ اٹس اے ڈپلومیٹک ماسٹر اسٹروک. آپ خود بتائیں کہ تہران کے بارے میں پریزیڈنٹ اب جب شروع ہوا یہ سارا معاملہ تو کنفیوژن تھی. امریکہ نے کہا ہمیں تو بتایا نہیں اسرائیل نے یونیلیٹرلی اٹیک کیا. کنفیوژن کہیں نہ کہیں تو تھی، لیکن دنیا میں جو اسٹریٹجسٹس ہیں ان کو پتا ہے کہ امریکہ کو بتایا بغیر نہیں ہو سکتا. سو وہ کنفیوژن آپ کو نظر آئی. اس کے بعد پریزیڈنٹ ٹرمپ نے تہران کو وہ بھی کہا کہ ایویکویٹ کر دیں اور یہ سارا کرو. اور پھر اچانک سے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی ملاقات ہوتی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ. اچھا اس ملاقات میں بھی ذرا آتے ہیں نا، وہ انہوں نے کہا کہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل یہاں پہ کھڑے ہیں. ایک تو بات ہے کہ ایک وننگ کمانڈر وہاں پہ کھڑے ہیں ابھی حال میں پاکستان اور انڈیا کا جو معاملہ تھا. اور دوسرا یہ کہ اس خطے میں جو پاکستان کی جغرافیائی اہمیت ہے اس پہ بھی ذرا روشنی ڈالیے، کیونکہ ٹرمپ صاحب ٹھیک ہے وہ تعریف کر رہے ہیں اور ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے، لیکن تعریف کے پیچھے ایک مطلب بھی چھپا ہوا ہے، مفاد بھی چھپا ہوا ہے. ممالک اپنے مفادات پہ بھی چلتے ہیں، وہ ہم سے امپریس ہیں. ہماری لیڈرشپ، خاص ملٹری لیڈرشپ کی بات کروں، انڈیا کو جس ہم نے درگت بنائی، لیکن اس میں ٹرمپ صاحب کا ایک مفاد بھی ہو سکتا ہے. بالکل انٹرسٹ ہے. سب سے امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے اس میٹنگ کے بعد کہا کہ پاکستانی ایران کو ہم سے بہتر جانتے ہیں.
کیونکہ وہ چاہ رہے ہیں نا کہ ہم چلے, اگر تو میڈیٹر کا کردار ادا کرنا ہے, سمجھانا ہے, بات کرنی ہے, پیغام دینا ہے, اس سے زیادہ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہوں گے. اور میں آپ کے ساتھ وہ ایئرس کر رہا ہوں, اور ود ان 24 hours انہوں نے کہا کہ میں ایران کے ساتھ میڈیشن کرنا چاہتا ہوں. ایران کے ساتھ مذاکرات 2 ہفتے کا ٹائم دیا اور انہوں نے مذاکرات کو. تو یہ ایک جیو پولیٹیکل شفٹ ہے. پاکستان ایمرج کر رہا ہے ایز اے ریجنل اسٹیبلائزر. اور پھر آپ نے کل سے دیکھا ہے کہ جب سے پاکستان نے رات کو کل اناؤنس کیا ہے, اس کے بعد سے انٹرنیشنل میڈیا کا سارا ڈسکورس ہی نوبل پیس پرائز کے اوپر, اور ٹرمپ کہہ رہا ہے میں یوکرین اور رشین تھیٹر میں بھی پیس لے کے آؤں گا, میں مڈل ایسٹ میں بھی پیس لے کے آؤں گا, میں کشمیر کو بھی. اور انڈینس کے ہاں جو ہے صف ماتم بچ چکی ہے, کیونکہ وہ تو ایکنالج ہی نہیں کرنا چاہتے کہ ہم نے امریکہ کی منتیں کی تھی سیز فائر کے لیے. تو یہ جو ساری سچویشن اور ایکویشن جتنی ریپڈلی چینج ہو رہی ہے, پاکستان اپنا بہت خوبصورت کردار پلے کر رہا ہے, اور پاکستان از ایمرجنگ. اور بھارت اپنا بھیانک چہرہ دکھا رہا ہے, وہ بھی پانی بند کرنے کی دھمکیاں تو کیسے باہر نہیں آ رہا. راجہ صاحب آپ کیسے کنکلوڈ کریں گے ساری صورتحال کو؟ میں کنکلوڈ ایسے کروں گا, یہ جو میٹنگ ہوئی ہے اوبویسلی واشنگٹن میں, جو کہ ہاف ملاقات کیبنٹ ہاؤس میں, ہاف جو ہے وہ اوول آفس میں ہوئی ہے. یہ انیشلی اس کے بارے میں جو کہا گیا تھا کہ وہ 1 گھنٹے کا ٹائم سلاٹ دیا گیا, لیکن وہ 2 گھنٹے 17 منٹ, 2 گھنٹے سے اوپر چلا گیا نا, 2.25 گھنٹے. جی 2 گھنٹے 17 منٹ, بڑا طویل ٹائم ہوتا ہے بیسیکلی. اور اس میں بھی ایک چیز آپ ذہن میں رکھیں, 3 لوگ جو امریکہ کی طرف سے تھے, ڈونلڈ ٹرمپ, دین سیکریٹری روبیو, اور ان کے ساتھ جو تیسرے تھے نا وہ ڈونلڈ لو نہیں تھے, جو کہ ساؤتھ ایشیا کے, ہونا تو ان کو چاہیے تھا لیکن وہ نہیں تھے. ان کی جگہ اسٹیو وٹکاف تھے. اسٹیو وٹکاف جو ہیں وہ بیسیکلی یو ایس کے اسپیشل انوائے ہیں مڈل ایسٹ کے لیے. اب ان کا بیچ میں ہونا اس طرف سے اور ڈونلڈ لو کا نہ ہونا, it entirely gives a huge importance to Pakistan at this hour. آپ نے کہا نا کہ ان سے کیوں نہیں ملے مودی سے, ہارے ہوئے لوگوں سے کوئی ملنا پسند نہیں کرتا. ایگزیکٹ, مجھے تو بڑی خوشی ہوئی نہیں ملے. اور جیتے ہوئے لوگوں سے ہر کوئی ان کے ساتھ کھڑا ہونا پسند کرتا ہے. اور وہ G7 سمٹ آپ کو یاد ہوگا, وہ جو سکھوں کا احتجاج ہوا تھا, اس سے ان کی کم ان کو رسوائی کا سامنا کرنا پڑا. اور سب سے اہم بات یہاں پہ یہ ہے کہ وہاں پہ اس میٹنگ کے فوراً بعد, جیسا کہ احمد نے ہائی لائٹ کیا کہ 2 ایسے بیانات آنا جس میں کہ انہوں نے کہا کہ پاکستان بہت اچھے طریقے سے جانتا ہے. اٹ مینس کہ پاکستان کے کئی کردار ہو سکتا ہے اس میں میڈیٹر کے طور پہ. این ایس اے کم ڈی جی ایس آئی اینڈ فیلڈ مارشل نے وہاں پہ بیٹھ کے کیس لڑا, اور وہ کیس یہ لڑا ہے without any doubt, exactly, اور کیس یہ لڑا ہے کہ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے ڈور سٹیپ پہ ایک اور ٹربلڈ کنٹری ہو, اور اپنے تحفظات کا بھی ذکر کیا, کیونکہ ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ پاکستان نے بھی اسرائیل کے حوالے سے اپنے تحفظات کے بارے میں بات کی ہے کہ اگر 1 by 1 ایئر سپیسز کو گین کر کے ٹربل لا کے کنٹریز میں, لائک سیریا میں, پھر عراق میں, ان دونوں میں کنٹریز میں ٹربلز لے کے آ کے ان کی ایئر سپیس یوز کر کے اگر وہ ایران پہ میزائل مار رہے ہیں تو کل کو یہ نیوٹرلائز کر کے وہ رضا پہلوی 2200 کلومیٹر کا فاصلہ بنتا ہے وہاں سے, ٹھیک ہے, رضا پہلوی, تو پھر انٹرسیپٹ کیوں نہیں کیا گیا ان کے مزاج کو, تو بڑا سوال اٹھ رہا ہے. اور مسلم کمیونٹی کو بھی آپس میں لڑوانے کی سازش, اور رضا پہلوی جیسے ننکم پوپ کو, رضا پہلوی جیسے ننکم پوپ کو وہ یہاں پہ لا کے ایک وہ ویسل سٹیٹ بنا دیں ایران کو, تو پھر پاکستان کے لیے بھی خدشات ہیں. اور میرے خیال میں پاکستان نے اسی لیے یہ بڑے بہترین طریقے سے پاکستان نے یہ کیس لڑا ہے. اینڈ آئی ایم ٹیلنگ یو کہ آنے والے دنوں میں فیلڈ مارشل ہیز اے ہیوج رول ٹو پلے. میرے خیال میں یہ باتیں طے ہوئی ہوں گی اوول آفس میں, جس میں کہ یہ کہا گیا ہوگا, ابھی سے واضح ہو گیا نا, بالکل, جب انہوں نے کہا کہ جی میرے لیے اعزاز کی بات ہے کہ آپ میرے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں, اب وہ کلیئرلی وہ ہوتے ہیں, ایک ٹیزر آ گیا, وہ میوچل اور اب ٹیزر پتا چل گیا کہ ایک بہت بڑا کردار ہے ہمارے ملک کا. اور سب سے پہلے اگر کسی نے ذکر کیا تھا نوبیل پیس پرائز کا, تو وہ فیلڈ مارشل ہمسیلف تھے, جو کہ ایک میٹنگ میں انہوں نے نوبیل پیس پرائز, تو پھر جب پیس پرائز کسی کو دیا جاتا ہے تو پھر اس کی لاج بھی رکھتا ہے نا. پھر اگر ٹرمپ صاحب اگر انپریڈکٹیبل بھی ہیں تو پھر اس کی لاج رکھنی پڑے گی اور امن کی طرف ہی رہنا پڑے گا. وار میں سپورٹ وہ نہیں کر سکتے کسی کو, تو اسرائیل کو جو اگر وہ اسرائیل دیکھتا ہے نتن یاہو کہ امریکہ کی سپورٹ ہوگی تو پھر امن کا دائی جو ہے وہ پھر اسرائیل کو سپورٹ نہیں کرے گا. یور کامنٹ؟ بالکل ایسے ہی ہے. دیکھیں ان کے اوپر اب رسپانسبلٹی ہے, اب پریشر ہے امریکن گورنمنٹ کے اوپر کہ نہ صرف پاکستان انڈیا کا جو معاملہ ہے اس میں کشمیر کو میڈیشن کی بات کرے, انڈیا کو ٹیبل پہ لانے کے لیے
لیے پریشرائز کرے. کرنا جو کچھ ہے وہ پاکستان نے اپنے زور بازو پہ کرنا ہے, پاکستان کو اس کی انڈرسٹینڈنگ ہے. یہ ڈپلومیٹک جو گیمز ہیں پاکستان نے رسپانسبلٹی ان پہ ڈالی ہے, نہ صرف پاکستان انڈیا تھیٹر کے اندر وہ پیس کو انڈورس کریں بلکہ سارے باقی بھی جو تھیٹرز ہیں, موسٹ وائلیٹائل ریجنز ان دا ورلڈ, وہاں پہ بھی پیس کے لیے کوشش کریں. اور یہ جو نوبل پیس پرائز والا ہوا ہے, اور آپ نے دیکھا کہ ٹرمپ نے جو جہاز کے باہر کھڑے ہو کے آج بھی بیانات دیے نوبل پیس پرائز سے ریلیٹڈ سارا, سو آئی تھنک ریسپانسبلٹی ان کے اوپر ہے اور ان کے پاس کوئی اور آپشن ہی نہیں بچا سوائے اس کے کہ وہ پیس کے لیے کوشش کرے. پاکستان نے ایک نئی ایگزامپل, ایک نیا ماڈل پیش کر دیا ہے کہ آپ امن لا کے بھی دنیا کی سپر پاور اور بر وقت. ون لاسٹ اسی تناظر میں میرے خیال میں ڈونلڈ ٹرمپ کو اس وقت تک احساس ہو چکا ہے کہ انڈیا بھی امریکہ کی سپورٹ کی وجہ سے آنکھیں دکھاتا تھا, اب نہیں دکھاتا, اور ادھر سے یوکرین بھی امریکن سپورٹ کی وجہ سے اور ویسٹرن سپورٹ کی وجہ سے آنکھیں دکھاتا تھا, اب نہیں دکھائے گا. اور یہاں اسرائیل بھی امریکن سپورٹ کی وجہ سے آنکھیں دکھاتا تھا, اور ان کو بھی یہ دکھانے کی ضرورت ہے کہ بھائی میری سپورٹ نہیں ہے, اپنا تم جو بن سکتا ہے بناؤ. تو میرے خیال میں اس کو بھی حد میں رہنے کی ایک سبق دیا جائے گا. ٹھیک ہے جی, مجھے کچھ لائنیں یاد آ گئیں, لکھی ہوئی ایک بھارتی رائٹر ہی ہیں, انہوں نے لکھی تھی, ایک بار وقت سے لمحہ گرا کہیں, وہاں داستاں ملی لمحہ کہیں نہیں. تو یہ لمحوں کی گیم ہوتی ہے اور لمحے ضائع نہیں کرنے چاہیے. بہت شکریہ جی آپ لوگوں کی شرکت کے لیے, تشریف آوری کے لیے, اور اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی, دعاؤں میں یاد رکھے گا, اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھے گا. اللہ نگہبان.